अस्सलाम वालेकुम। मैं अबू अहमल। आज मैं आपके रूबरू आने का एक बहुत बड़ा मकसद है। वो ये है कि आज इतवार का दिन है, 16 अक्टूबर है। आज सुबह में हमने मस्जिद अशरफ करीम किशनबाग 9 नंबर MM पहाड़ी के करीब इस मस्जिद में हमने नमाज ज़ोहर अदा की और ये जानने की कोशिश की कि आखिर इस मस्जिद में जो फलाही काम अंजाम दिए जाते हैं, जो मस्जिद को मरकज के तौर पर बनाया गया है, इबादत के अलावा दावत और खिदमत का ये बेहतरीन मरकज है। हैदराबाद में इस जैसी मैंने कभी दूसरी मस्जिद नहीं देखी। जहां पर हो सकता है हैदराबाद या तेलंगाना के किसी हिस्से में ये काम होता होगा, लेकिन शहर हैदराबाद के पुराने शहर में जो अशरफ करीम मस्जिद का मैनेजमेंट और सफा बैतुल माल की जानिब से जो फलाही काम अंजाम दिए जाते हैं, उसकी मिसाल शायद ही कोई और मस्जिद की कमेटी दे सकती होगी। मेरा ये अंदाजा, अल्लाह करे कि गलत हो, कि इस तरह का काम और भी जगहों पर होता होगा और होना भी चाहिए। हैदराबाद के सीनियर सहाफी हजरात और दर्दमंद फिक्र रखने वाले नौजवानों की एक टीम, जो इस्लाह माशरा के नाम से हम लोग पिछले 1 महीने से लोगों से मुलाकातें कर रहे हैं। हम इस फिक्र में हैं कि किस तरह माशरे में हर तरह की बुराई का खात्मा हो। इस पहल और इस कोशिश के तौर पर हम पिछले 1 महीने से लगातार मेहनत कर रहे हैं। उसी की कड़ी थी कि आज हम मस्जिद अशरफ करीम किशनबाग में तकरीबन सारा दिन गुजारा। आपको सुनकर बेइंतहा ताज्जुब होगा कि एक मस्जिद के तहत इतने काम हो सकते हैं। वो इस तरह है, मी सेवा सेंटर का तकरीबन काम मस्जिद के तहत होता है। जैसे कि आपके आधार कार्ड बनाना हो या वोटर ID कार्ड बनवाना हो, इस तरह की सर्विस का इस मस्जिद के एक हिस्से से काम होता है। सफा बैतुल माल इसकी निगरानी करता है। इन जो मैं लिस्ट बता रहा हूं आपको, मस्जिद के तहत जो काम होता है, इंतजामी कमेटी अशरफ करीम और सफा बैतुल माल मस्जिद और महराब फाउंडेशन की जानिब से। टेमेरिस जो तेलंगाना का माइनॉरिटी रेजिडेंशियल स्कूल है, जहां पर माइनॉरिटीज को फ्री तालीम दी जाती है, वहां पर एडमिशंस करवाए जाते हैं। बस्ती में सर्वे कर जो लोग पढ़ना चाहते हैं, फीस अदा नहीं कर सकते, कई मजबूरियां हो सकती है, उनका सर्वे करके मस्जिद को बुलाकर वहां से फाइलिंग की जाती है और टेमेरिस में एडमिशन दिलाया जाता है। इसके अलावा गवर्नमेंट स्कूल्स में, क्योंकि गवर्नमेंट स्कूल में जो सहूलतें होती है वो प्राइवेट स्कूल में नहीं होती। एक तो तालीम फ्री होती है और वहां के असातिज़ा बिल्कुल काबिल होते हैं। तो इसके लिए टेमेरिस के अलावा गवर्नमेंट स्कूल में इस महल में किशनबाग और अतराफ के लोगों को ले जाकर दाखिला दिया जाता है। ये काम मस्जिद के तहत होता है। और सेटविन, जहां पर ये गवर्नमेंट की जो सेटविन की ट्रेनिंग होती है, जो रोजगार लगाने के लिए 7th और 10th पास होने के बाद जो ट्रेनिंग दी जाती है, इस मस्जिद के तहत बच्चों को, नौजवान बच्चों को, लड़कियों को सेटविन में दाखिला दिया जाता है। इस मस्जिद के तहत फैमिली काउंसलिंग सेंटर है। यहाँ पर सफा काउंसलिंग सेंटर है, जो हफ्ते में 1 दिन काम करता है। मियाँ बीवी के झगड़ों के अख्तलाफात लोग, इसका मकसद यह है कि मुस्लिम लड़कियां खास तौर पर कोर्ट को, पुलिस के चक्कर न काटें, अपने फैमिली के मसाइल मस्जिद में बैठकर हल करें। इसके लिए फैमिली काउंसलिंग सेंटर भी चलता है मस्जिद में। टेलरिंग सेंटर होता है और टॉस, जो बच्चे ड्रॉप आउट होते हैं और SSC का एग्जाम देना चाहते हैं, तो इस साल 1100 बच्चों को, इस साल टॉस में 1100 बच्चों को SSC का एग्जाम दिलाया गया है सफा बैतुल माल और मस्जिद अशरफ करीम की जानिब से। गुज़िश्ता साल 800 बच्चों को दिलाया गया था, इस साल 1100 बच्चों को बिला सूदी रकम दी जाती है। तकरीबन 200 मजबूर लोग जो सूद पर पैसा लेकर अपना कारोबार करते थे, उनको उस लानत से छुड़ाकर उनको बिला सूदी रकम दिया जाता है। 5,000 रुपए और 10,000 रुपए रकम दी जाती है और हफ्ते में सिर्फ 300 रुपए लिए जाते हैं। बड़ी आसानी से वो अदा करते हैं। खास बात यह है कि कलेक्शन करने के लिए कोई आदमी नहीं है। जो लोग कर्जा लिए हैं वही लोग आकर मस्जिद में अदा करते हैं और जिसका रिकॉर्ड अच्छा है और मस्जिद रकम देते हैं। तो बिला सूदी
رقم کا بھی انتظام یہاں پر، مائکرو فائنانس جس کو کہتے ہیں، یہ بھی انتظام ہے مسجد کے تحت. ووٹر آئی ڈی کارڈ بنایا جاتا ہے، ہیلتھ کارڈ بھی دیے جاتے ہیں. تقریباً لوگوں کو، مسجد کے اطراف کے رہنے والے لوگوں کو اپنے علاج کرنے کے لیے ہیلتھ کارڈ بھی ایشوز کیے گئے ہیں. اور ایک میڈیکل ٹیم بیٹھتی ہے مسجد کے ایک حصے میں اشرف کریم کے پاس، جہاں پر فری علاج کے لیے ڈاکٹرز کا انتظام ہے. وہاں پر گورنمنٹ ہاسپٹلز میں علاج کرانے کے لیے یہاں سے رہبری کی جاتی ہے تاکہ لوگوں کا لاکھوں روپے کا پیسہ کی بچت ہو. اس کے علاوہ اس مسجد کے اطراف میں پورا مکمل 15,000 گھروں کا سروے کیا گیا ہے اور یہ جاننے کی کوشش کی گئی ہے کہ کتنے لڑکیاں پڑھ لکھ کر گھر میں بیٹھی ہوئی ہیں، غیر شادی شدہ ہے، طلاق شدہ کتنے ہیں، یتیم و یسیر بچے کتنے ہیں، کتنے بچوں نے ڈراپ آؤٹ کر کے اپنے گھروں میں وقت برباد کر رہے ہیں. ان تمام کا 15,000 گھروں کا کشن باغ کے اطراف میں سروے کیا گیا ہے تاکہ ان کو ان کی ضرورت کے مطابق مدد کی جا سکے. صفا ہیلتھ سینٹر چلتا ہے یہاں پر، جہاں پر ڈاکٹرز کی ٹیم رہتی ہے. راشن ڈسٹریبیوشن کا انتظام ہوتا ہے، ہر مہینے یہاں پر راشن ڈسٹریبیوشن کا بھی انتظام کیا جاتا ہے. اور آفت سماوی میں صفا بیت المال کی خدمت، جب کبھی بھی کچھ بارش سے تباہی ہوتی ہو یا کسی اور وجہ سے، لاک ڈاؤن کی وجہ سے یا کرونا کی وجہ سے، اس موقع پر ہنگامی طور پر وہاں پر کس طرح کشن باغ اور 9 نمبر کے اطراف میں مدد کرنے کا ہے. یہاں پر کی اس ایک شعبہ یہ بھی کام کرتا ہے. اور اس کے علاوہ مسجد اشرف کریم اور صفا بیت المال کی جانب سے 200 خواتین کو دینی تعلیم کا انتظام کیا گیا ہے. اس طرح کے 200 بچیوں کے ایسے 17 سینٹرز ہیں، تو سینکڑوں خواتین کو دینی تعلیم کا فری انتظام کیا گیا ہے، روزانہ 2 گھنٹے. اس کے لیے 20 ٹیچرز کا انتظام کیا گیا ہے. تو اب بتائیں آپ کہ کیا حیدرآباد میں اس طرح کی کوئی ایسی مسجد ہے جو ایسے مرکز کے طور پر کام کر رہی ہے؟ آج ہماری صحافی حضرات کی کچھ ٹیم، جس میں جرنلسٹ کے علاوہ ڈاکٹرز بھی تھے اور فکر مند حضرات بھی تھے، تو ہم یہ دیکھنا چاہ رہے تھے کہ آخر اس مسجد میں کیا کیا خدمات انجام دی جاتی ہے. تو گزارش یہ ہے کہ اگر حیدرآباد کے ہر محلے میں ایک مسجد میں اس طرح کا کام ہو تو آپ بتائیں کہ کتنے بہترین نتیجے آ سکتے ہیں. تو ہماری یہی کوشش ہے کہ کس طرح سے ہم سمجھتے ہیں کہ وہ سب کچھ ٹھیک چل رہا ہے، ایسا ہرگز نہیں ہے. ہر برائی جڑ پکڑ چکی ہے. میاں بیوی کے جھگڑے ہو، ڈرگس کا مسئلہ ہو، اور مذہبی طور پر یہ کام نہ کرے. انسانیت کے نام پر ہر طبقہ، ہر مسلک، ہر مذہب کے لوگوں کی انسانی خدمت کے لیے کس طرح ہم کمر بستہ ہو سکتے ہیں، وہ کرنے کی ضرورت ہے. اب حیدرآباد میں چھوٹی چھوٹی باتوں پر قتل عام ہو گیا ہے. ڈرگس کا لینا بچوں میں بہت بے شمار بڑی تیزی کے ساتھ پھیل رہا ہے. میاں بیوی کے جھگڑے، اختلافات، کورٹ کچہری، وکیلوں کے پاس لاکھوں روپیہ کے علاوہ وقت کی بربادی ہو رہی ہے. اس طرح کے شادیوں میں فضول خرچی، تو بے شمار اس طرح کی برائیاں بہت تیزی سے ساتھ پھیل رہی ہے. جیسے اشرف کریم مسجد کشن باغ، ایک مرتبہ وزٹ کریے، وہاں کے کریم صاحب بول کے رہتے ہیں، بہت ہی نہایتی متقی پرہیزگار آدمی. ان سے ملاقات کریں اور ان سے پوچھیں کہ کس طرح یہ کام انجام دیا. دینی تعلیم کا مسجد میں انتظام جو ہے شاید ہی کسی اور مسجد میں انتظام ہوگا. بچوں کی دینی تعلیم کا بہترین انتظام ہے مسجد میں. تو لہٰذا آخر میں گزارش یہ ہے کہ اشرف کریم مسجد جو کشن باغ میں ہے اس کو ایک مرتبہ وزٹ کیجیے، جس طرح ہم لوگوں نے جا کر وہاں کا معائنہ کیا، دورہ کیا، انتظامی کمیٹی سے ملاقات کی. اس کے بعد آپ جس علاقے کے تلنگانہ میں رہتے ہوں وہاں پر کی ایک مسجد میں اس طرح کا ایک ماڈل بنائیے، پھر دیکھیے کتنے بہترین نتائج آتے ہیں اور ملت کا، بچے سے لے کے خواتین تک، بوڑھے تک، ہر کسی کا فائدہ کیسے ہوتا ہے. ابو ایمل